चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद। हजरत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के पास एक मरतबा बहुत कीमती कपड़ा आया। हजरत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने दर्जी को बुलाया और कहा कि भाई इसका कुर्ता सिलवा कर ले आओ, कमीज सिलवा लो। वो आया थोड़ी देर के बाद और बहुत माजरत के साथ कहने लगा कि हजरत जरा काटने में नापने में गलती हो गई, अब काट डाला है, मगर एक आस्तीन के लिए कपड़े की जरूरत है। अब मार्केट में वही था सिर्फ। तो हजरत अली रज़ी अल्लाह तआला ने इधर उधर देखा तो वहां टाट पड़ा हुआ नजर आया। तो हजरत अली रज़ी अल्लाह तआला ने खादिम से कहा कि वो टाट उठाकर इसे दे दो और कहा कि एक आस्तीन इसकी बना लो। ये उनको एक कीमती कपड़ा और उसके साथ टाट का कोई फर्क नहीं पड़ता इन लोगों को। जाहिद फिर दुनिया में जूद करने वाले और रागिब फिल आखिरत, रगबत इनकी आखिरत में, रगबत आखिरत में, आखिरत हर वक्त आखिरत की फिक्र। और अल बसीरो बिअम्र दीन ही, अपने दीन के हर मामले पर पूरी पूरी बसीरत रखने वाले। इस वक्त क्या करना चाहिए, इस वक्त क्या नहीं करना चाहिए, ये काम करना चाहिए, ये काम नहीं करना चाहिए, कुछ भी हो जाए यहाँ कॉम्प्रोमाइज नहीं होगा, ये मजबूरी के दर्जे में हो सकता है, पूरी बसीरत। और इतनी बसीरत होती है कि जहां उनको समझ में नहीं आता तो उनको इतनी बसीरत होती है कि ये हमारे बस से बाहर है, अब जाकर के हमें किसी और से पूछना चाहिए। ये भी अल-बसीर बिअम्र दीन ही में शामिल है। जैसे एक डॉक्टर के बेहतरीन डॉक्टर है भाई, बहुत अच्छा डॉक्टर, तो बहुत अच्छा डॉक्टर का ये मतलब नहीं कि उसके पास हर इलाज मुमकिन है। इसका मतलब ये है कि इतनी बसीरत है कि वो इलाज करता है और जहां उसको ये एहसास हो जाता है कि ये मेरे बस का नहीं है तो वो कंसल्टेंट की तरफ रुजू करने के लिए, ये भी बसीरत है उसकी, ये भी होशियारी है उसकी, ये भी एक्सपर्टीज है। ये नहीं कि कमजोर डॉक्टर है, इसे सही वक्त पर अपने से ऊपर वाली अथॉरिटी की तरफ रुजू करवाना ये एक महारत है। इसके लिए एक्सपर्टीज चाहिए कि सही वक्त पर आदमी रुजू करने के लिए कहता है। तो अल-बसीर बिअम्र दीनिही। और चौथी बात, चौथी एक तो है कि दुनिया से बेरगबती, दूसरा है आखिरत की तरफ रगबत, तीसरा है अल-बसीर बिअम्र दीनिही, दीन के मामलात में पूरी बसीरत। और चौथी बात अल-मुदाविमु अला इबादति रब्बिही, अपने परवरदिगार की इबादत पर दवाम के साथ लगा रहता है। हर वक्त जब भी देखो तो उसकी जिंदगी इबादत में गुजर रही है, नेक काम में, नेक बात में, शरीयत मुतहरा के उसूल ज़ाब्ते के मुताबिक हर काम को करता है। तो अर्ज ये कर रहा था मेरे भाइयों कि ये जितने भी हमारे अकाबिर हैं, सहाबा के बाद ताबीन, उसके बाद अइम्मा का दौर, उसके बाद सूफिया किराम का दौर, उसके बाद ये बड़े बड़े उलमा जो हमारे गुजरे हैं, हमारे जो मशहूर, इन सब में ये चीज थी कि इल्म भी था और इल्म था चेन वाला, सनद वाला। उन्होंने जानुए तलम्मुस तय किया था, वो दूसरों के पास जाकर बैठे थे, ऐसे लोगों के सामने बैठे थे जिनके पास इल्म ज़ाहिरी भी था, इल्म बातिनी भी था। तो इल्म ज़ाहिरी भी लिया, इल्म बातिनी भी लिया, उनकी जिंदगी में इल्म भी आया, उनकी जिंदगी में अमल भी आया, आला दर्जे का अमल आया। हजरत मुफ्ती अजीजुर रहमान साहिब रहमतुल्लाह अलैह दारुल उलूम देवबंद के सबसे पहले मुफ्ती रात को बैठकर तफसीर का मुताला कर रहे हैं और तफसीर का मुताला करते करते वअलैसा लिल इंसान इल्ला मा सआ पर पहुंचे तो इश्काल पैदा हो गया। इश्काल पैदा हो गया, इश्काल में नहीं जाऊंगा, इश्काल पैदा हो गया। इश्काल पैदा हो गया तो देवबंद से रातों रात सफर किया गंगो होगा। और कितने किलोमीटर है? तकरीबन 30 किलोमीटर का फासला। उस जमाने में जब लाइटें नहीं, रातों को खतरा, पैदल सफर करके पहुंचे। यहाँ रात को इश्काल पैदा हुआ, सफर शुरू किया और सफर शुरू किया, पैदल गए होंगे, सवारी में गए होंगे, बहरहाल। और जो वाकया जहाँ लिखा है वहाँ ये है कि जिस वक्त ये गंगोह पहुंचे हैं और हजरत गंगोही रहमतुल्लाह अलैह की खिदमत में हाजिरी दी, उस वक्त हजरत गंगोही रहमतुल्लाह अलैह तहज्जुद के लिए वुजू फरमा रहे थे। देखिए ये है उलमा, ये है उलमा। मुफ्ती दारुल उलूम देवबंद के
اور ان کے بارے میں سب کا اتفاق ہے کہ فقیہ النفس تھے. یہ بہت اعلیٰ درجے کا مفتی ہوتا ہے فقیہ النفس. فقیہ النفس ڈاکٹر ہوگا تو کیا ہوگا اس کو, وہ رزلٹ بھی اس کے سامنے آئے گا تو وہ کہے گا کہ نہ دوبارہ چیک کرو, یہ بیماری نہیں ہے, یہ لگ رہی ہے مجھے, گڑبڑ ہے کچھ, آئی ایم ناٹ سیٹسفائڈ, دوبارہ چیک کرو. یہ فقیہ النفس ڈاکٹر جب اس مرحلے پر پہنچ جائے تو بلڈ ٹیسٹ سے پہلے اسے پتا چل جائے کہ کیا ہو رہا ہے. ہوتے ہیں ایسے, اللہ تعالیٰ شان ایسے ایکسپرٹیز دیتے ہیں. اور رزلٹ اگر آتا ہے, کبھی کبھی رزلٹ غلط بھی آتا ہے, تو وہ فقیہ النفس ہوگا. وہ اس میں مہارت اتنی ہوگی ڈاکٹری میں, وہ کہے گا کہ نہیں, سب سمٹمز وغیرہ دیکھنے سے مجھے لگتا ہے کہ یہ رزلٹ غلط ہے, دوبارہ چیک کراؤ. اور جب دوبارہ چیک کرائیں گے تو رزلٹ وہی نکلے گا جس کی طرف وہ اشارہ کر رہا تھا. حضرت مفتی تقی عثمانی صاحب اور مفتی رفیع عثمانی صاحب حفظہم اللہ تعالیٰ, دونوں سے میں نے سنا کہ ہم جب ہمارے والد صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے ساتھ بیٹھتے تھے, اور بڑے بڑے کراچی کے علماء کی ایک جماعت تھی جو مسائل پر تحقیق کرنے کے لیے جمع ہو جایا کرتی تھی, اور والد صاحب رحمۃ اللہ علیہ کی پیرانہ سالی اور بیماری کا دور تھا. کہا کہ ساری کتابوں میں سے دیکھ کر ریفرنسز تلاش کر کے ہم لاتے تھے, تو ٹیکسٹ کو اور دیکھتے تھے, عبارت کو دیکھتے تو معلوم یہ ہوتا تھا کہ مسئلہ یہ ہے جو ہم کہہ رہے ہیں, مگر ابا کہتے تھے کہ دل قبول نہیں کر رہا ہے, دوبارہ دیکھو. دل بھائی لکھا ہوا ہے کتابوں میں کہ یہ جائز ہے, لکھا ہے ناجائز ہے, دل قبول نہیں کر رہا, دیکھو. کہ پھر ہم دیکھتے تھے, پھر ہم لاتے تھے تو کہتے تھے کہ نہیں, دل نہیں مان رہا ہے, یہ ہے فقیہ النفس, دل نہیں مان رہا ہے, کچھ گڑبڑ معلوم ہو رہی ہے. پھر جاؤ بھائی, کہتے ہیں کہ دیکھتے پھر وہ بات نکل آتی تھی جو ہمارے ذہنوں سے اوجل ہوتی تھی اور جس سے حضرت مفتی صاحب کی تائید ہوتی تھی. یہ ہے فقیہ النفس. تو حضرت مفتی عزیز الرحمان صاحب رحمۃ اللہ علیہ فقیہ النفس تھے, اور تقرر ان کا دارالعلوم دیوبند میں حضرت گنگوئی رحمۃ اللہ علیہ نے کیا تھا. تو ان کی سب سے بڑی خوبی یہ ہے کہ اپنے زمانے کا بہت بڑا فقیہ, جن کے بارے میں علامہ انور شاہ صاحب کشمیری رحمۃ اللہ علیہ فرماتے تھے, علامہ انور شاہ صاحب کشمیری رحمۃ اللہ علیہ, اللہ اکبر, علم کا پہاڑ. ایک دور ایسا آیا کہ پوری دنیا میں سب سے بڑا عالم انور شاہ کشمیری تھا رحمۃ اللہ علیہ. یہ علامہ انور شاہ کشمیری رحمۃ اللہ علیہ فرماتے تھے کہ اگر فقہ حنفی ناپید ہو جائے, ختم ہو جائے, اور مولانا رشید احمد گنگوئی رحمۃ اللہ علیہ کو یہ کام سونپ دیا جائے کہ حنفیوں کے لیے دوبارہ عمل کرنے کے لیے راستے بتلاؤ, تو قرآن اور حدیث سے یہ شخص استنباط کر کے پھر فقہ حنفی کو دوبارہ وجود دے سکتا ہے. اتنا بڑا فقیہ مولانا گنگوئی رحمۃ اللہ علیہ, محدث فقیہ, انہوں نے, اور بہت احتیاط تھا اس زمانے میں, ایسا نہیں کہ ہر کسی کو بٹھا دیتے تھے. انہوں نے مفتی عزیز الرحمان صاحب رحمۃ اللہ علیہ کو دارالعلوم دیوبند کا سب سے پہلا مفتی مقرر کیا, مگر ان کو اشکال پیدا ہو گیا, وَلَيْسَ لِلْإِنسَانِ إِلَّا مَا سَعَى میں علماء سمجھ چکے ہوں گے اشارے سے. اشکال پیدا ہوا, چلے گئے رات ہی رات, ایسا نہیں کہ کل پرسوں, اشکال پیدا ہوا تو چلے گئے اور حضرت گنگوئی رحمۃ اللہ علیہ وضو فرما رہے تھے. مفتی عزیز الرحمان اس وقت کہا کہ حضرت ایک اشکال پیدا ہو گیا ہے قرآن کی آیت میں, تو دل نے چاہا کہ اسے حل کروں. دیکھا آپ نے, اتنا بڑا مفتی, اتنا بڑا, پوچھنے میں شرم نہیں آئی اسے. ہاں, امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ سے کسی نے پوچھا کہ آپ اتنے بڑے عالم کیسے بن گئے, اتنے بڑے عالم, تو عجیب جواب دیا. کہا کہ جو چیز مجھے معلوم تھی وہ دوسروں کو سکھانے میں میں نے بخل نہیں کیا, اور جو چیز مجھے معلوم نہیں تھی وہ کسی سے پوچھنے میں نے شرم نہیں کی. میں نے دارالعلوم بلیک بن کے محتمم حضرت مفتی عبدالصمد صاحب زید مجدہم میرے پڑھنے کے زمانے کے ساتھی ہیں, مجھ سے 1 سال آگے تھے, اور طالب علمی کے زمانے میں بھی ہماری بہت یاری رہی, اب بھی بہت محبت ہے, بہت اچھا کام ماشاءاللہ کر رہے ہیں, بڑا دارالعلوم ہے. ان کے والد حضرت مولانا اسماعیل صاحب دامت برکاتہم کا رحمت اللہ علیہ کا بھی انتقال ہوا کچھ دنوں پہلے, اور بڑی خدمات ہے حضرت مولانا اسماعیل منوبری صاحب کی,
خطے गुजरात में, बिलखुसूस खित्ते भरूच में बहुत बड़ी खिदमत है हजरत मौलाना इस्माइल साहिब रहमतुल्लाह अलैह की। तो मुझे जो है उनसे एक ज़माने में नियाज हासिल रहा और बहुत शफकत हजरत की मुझे नसीब हुई। तो मुझसे उम्र में भी काफ़ी बड़े थे वो, तकरीबन 30 साल का फ़र्क होगा। और कई शहरों का मैंने हजरत के साथ सफ़र किया। एक तहरीक चल रही थी, उसमें हजरत ही ने इसरार किया था कि तू भी हमारे साथ चल। तो मैं तलबा को बता रहा था कि मेरी उम्र उस वक़्त 25-26 साल होगी। तो हम जाते थे और मुझसे बयान करवाया जाता था। तो हजरत मौलाना को मेरे बयान में अगर कोई बात अच्छी लगती थी तो मुझसे उम्र में बहुत बड़े और मैं तो बिल्कुल बच्चा अभी, तो उनको ऐसी मेरे ख्याल में अंदर से जुस्तजू रहती थी कि कब ये बात मैं दोबारा पूछ करके नोट न कर लूं। इतने बड़े आलिम, इतने बड़े मदरसे के मुहतमिम, उम्र में बड़े, तो वो जैसे ही हम मेजबान के यहाँ जाते थे और खाने पर बैठते थे और उनको मौका मिलता था तो जेब से डायरी निकालते थे, कलम, और मुझे कहते थे कि मौलाना आपने आज बयान में वो शेर बहुत अच्छा कहा, जरा मुझे भी लिखवा दो। आपने आज बयान में वो हदीस बहुत अच्छी बयान की, मुझे भी जरा लिखवा दो। देखो ना, जो बड़े होते हैं, बड़े, ये उनका कमाल होता है। जिनकी जिंदगी में छोटापन नजर आता है, ये असल में इनका बड़ापन है, ये इनका बड़ापन है। इसीलिए जब कोई बड़ा आदमी छोटे से कहता है कि मेरी गलती हो गई, माफ कर दीजिए, तो क्या जवाब में कहा जाए, ये तो आपका बड़ापन है। देखो, छोटापन जो है वो बड़ापन है। जो झुकते हैं वही बड़े होते हैं। जो टहनी फलों वाली होती है वो झुकी रहती है, और जो टहनी झुकी हुई नहीं होती है वो समझे कि उस पर फल नहीं है। फलों से लगी हुई टहनी झुकेगी, जितने ज्यादा फल उतनी ही ज्यादा झुकेगी। और बहुत फलों वाली टहनी हमने भी देखा, बचपन में भी देखा, अभी भी देखा, ऐसे मुल्कों में जाते हैं जहां फलों के दरख्त होते हैं, बहुत ज्यादा फलों से लदी हुई जो टहनी होती है, उसकी नाक जो है वो जमीन में रगड़ रही होती है, बिल्कुल नीचे आ जाती है जमीन पर। तो माली फिर क्या करता है कि कहीं ये जमीन पर फल के लगने की वजह से फल खराब न हो जाए, तो वो माली दूसरी एक लकड़ी लाता है और लकड़ी से उसको फिर बुलंद कर देता है। ये है मन तवाज़ा लिल्लाहि रफ़अहुल्लाह। जो तवाज़ु इख्तियार करे, अल्लाह जल्ल जलालुहु व अम्मन वालू उसे बुलंद करते हैं। तो मुफ्ती अजीजुर रहमान साहिब रहमतुल्लाह अलैह मुफ्ती, मगर देखा कि मुझे ये समझ में नहीं आया तो मुझसे जो बड़ी शख्सियतें पूछना चाहिए। तो हज़रत गंगोई रहमतुल्लाह अलैह फरमाया कि मुफ्ती साहिब, इतनी जल्दी भी क्या थी कि रात ही रात आप देवबंद से चल दिए? ये सवाल बहुत माकूल था, और ये इसका जवाब भी बड़ा अजीब व गरीब है कि इतनी जल्दी भी क्या थी कि रात ही रात देवबंद से चल दिए। क्या हजरत, मौत का कोई भरोसा नहीं, और मैं नहीं चाहता था कि किताबुल्लाह की किसी आयत के बारे में मेरे दिल दिमाग में कोई सवाल हो और उस सवाल के साथ मैं अल्लाह के पास जाऊं। मैं चाहता था कि क्वेश्चन क्लियर हो जाए कि क्या सवाल है। तो उन्होंने कहा कि हजरत ये सवाल है। अब देखो, ये इतने बड़े मुफ्ती, इनको सवाल था तो बहुत बड़ा सवाल होगा, बहुत बड़ा इश्काल होगा। मगर वो देखो कितने बड़े थे। हज़रत गंगोई रहमतुल्लाह अलैह ने बस वो वुजू करते करते ही जवाब दे दिया, वुजू करते करते जवाब दे दिया, और ये वापस चल पड़े देवबंद आने के लिए, इसलिए कि दूसरे दिन सबक था। तो ऐसे उलमा से इल्म हासिल करो। और मैं मेरे भाइयों, आप सब हजरात से कहता हूं, मैं उलमा की तरफदारी के लिए यहां नहीं बैठता, मैं उलमा की तरफदारी के लिए नहीं बैठता। आप हजरात ये मत समझे, ये ख्याल भी ना आए कि मैं उलमा की तरफदारी के लिए यहां बैठता हूं और आप हजरात को उलमा के सामने झुकाने की कोशिश करता हूं। ऐसी बात नहीं है। मैं यहां बैठता हूं उलमा की तरफदारी के लिए और आपकी तरफदारी के लिए, सबकी तरफदारी के लिए बैठता हूं। उलमा के साथ अगर आपका ताल्लुक रहा, और वो भी सही उलमा के साथ आपका ताल्लुक रहा, तो आपका बेड़ा पार होगा। और आप अगर गलत जगह पर चले गए और गलत चीजें आपने सीख ली, तो आपका बेड़ा गर्क होगा। मुझे ये दुख है टेलीविजन के ऊपर
اور یہ دوسرے چینلوں کے اوپر آپ ہر کسی کی تفسیر سن لیتے ہیں, ہر کسی کی حدیث کی تشریح سن لیتے ہیں, سوال جواب کی مجلس ہوتی ہے, مسئلے مسائل تو ہر کسی کا سن لیتے ہیں. نہیں, یہ غلط بات ہے, غلط. ان ھذا العلم دین, یہ دین علم ہے. دین صحیح تو علم صحیح, دین غلط تو علم غلط, علم صحیح تو دین صحیح, علم غلط تو دین غلط. فانظروا عمن تأخذون دینکم, بہت غور سے دیکھو کہ کس سے تم علم حاصل کر رہے ہو. تو بات میرے بھائیوں یہ چل رہی تھی کہ ٹیلی ویژن کے اوپر بھی برے پروگرام آتے ہیں, برے پروگرام گھر میں چلتے ہیں. بے حیائی, بے حیائی, بے حیائی کے کتنے مناظر ہوتے ہیں, فحاشی عریانیت کے کتنے مناظر ہوتے ہیں. وہ جس گھر کے اندر چل رہے ہو اس گھر میں برکت کیسے آئے گی؟ تھوڑی دیر کے لیے سوچو تو صحیح میرے بھائیوں کہ موت کا کوئی بھروسہ نہیں ہے. ٹی وی دیکھتے دیکھتے, فلم دیکھتے دیکھتے اگر موت کا فرشتہ آ گیا تو رحمت کا فرشتہ وہاں کیسے آئے گا؟ آپ ٹی وی پر بیٹھے ہوئے ہیں اور دوسرے کمرے میں آپ کی ماں بیمار ہے, آپ کا باپ بیمار ہے, اس کا وقت بیچارے کا آ گیا, اس کا وقت بیچاری کا آ گیا. آپ کی اس حرکت کی وجہ سے آپ کے گھر میں رحمت کے فرشتے کیسے آئیں گے؟ کتنی محرومی کی بات ہے. حدیث شریف میں آتا ہے کہ حضرت جبریل امین ایک مرتبہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے وعدہ کر کے گئے کہ میں فلاں وقت فلاں دن تم کو ملوں گا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے انتظار کیا, انتظار کیا, انتظار کیا, حضرت جبریل امین نہیں آئے. عجیب بات, وعدے کے پکے ہوتے ہیں فرشتے اور آئے نہیں. نکلے باہر دیکھنے کے لیے, دیکھا کہ باہر کھڑے ہیں حضرت جبریل, آپ آئے نہیں. تو کہا کہ اندر ایک کتے کا بچہ ہے, کتے کا پلہ اندر بیٹھا ہوا ہے, اور ہم لوگ ایسے گھر میں داخل نہیں ہوتے جس گھر میں کتا ہو یا تصویر ہو, تصویر, کتا ہو یا تصویر ہو, تصویر, تصویر. اور اگر تصویر میں کسی کو اختلاف ہے کہ تصویر ہے یا نہیں ٹی وی کے اوپر, اس میں میوزک ہوتی ہے, میوزک, گانا بجانا ہوتا ہے, اس میں بے پردگی ہوتی ہے, بے پردگی. ایسے گھرانے کے لوگ کہ جو نقاب میں رہتے ہیں, حجاب میں رہتے ہیں, مگر گھروں کے اندر بے پردگی ہے, اس لیے کہ مرد بیٹھ کر نامحرم عورتوں کو دیکھ رہا ہے اور عورت بیٹھ کر نامحرم مردوں کو دیکھ رہی ہے. یہ پردہ کہاں گیا؟ پردہ کہاں گیا؟ پردہ کہاں گیا؟ اسے سوچو میرے بھائیو. میری ایک مرتبہ ایک اسلامی ملک کے رہنے والے باشندے سے ملاقات ہوئی تو وہ مجھ سے کہنے لگے کہ الحمدللہ ہمارے ملک میں اتنا ہے کہ ہم لوگوں نے پردے کی روایت کو برابر مضبوطی سے پکڑ کے رکھا ہے. میں نے کہا آپ غلط فہمی میں ہے. تو کہنے لگے نا, ہمارے ملک میں بہت پردہ ہے ابھی بھی. ہماری عورتیں بغیر نقاب کے باہر نہیں نکلتی, بغیر عبایا کے باہر نہیں نکلتی. گھروں کے اندر بھی ہمارا مردوں کا بیٹھنا الگ کمرے میں, عورتوں کا بیٹھنا الگ کمرے میں. میں نے کہا ٹی وی, تو کہا ٹی وی تو ہر گھر میں ہوتا ہے. میں نے کہا اس کے اوپر فلم, تو کہاں فلم بھی ہوتے ہیں, عربی بھی ہوتے ہیں, انگریزی بھی ہوتے ہیں سارے. تو میں نے کہا عورتیں دیکھتی ہیں یا نہیں؟ کہ دیکھتی ہیں. مرد دیکھتے ہیں یا نہیں؟ تو کہ دیکھتے ہیں. میں نے کہا مرد نامحرم عورتوں کو دیکھ رہے ہیں اور عورتیں نامحرم مردوں کو دیکھ رہی ہیں, تو پردہ کہاں گیا؟ میں نے کہا دیکھو بے پردگی اس ٹی وی کے ذریعے کیسے داخل کی گئی تمہارے گھروں کے اندر. تو اس نے قبول کیا, اس نے کہا کہ واللہ اس کی طرف ذہن بھی نہیں گیا ہمارا. تو اول تو یہ کہ اس میں بہت برائیاں ہیں, اور پھر یہ جن کاموں کے لیے ٹی وی استعمال ہوتا ہے انہی کاموں کے لیے اگر آپ انٹرنیٹ کا استعمال کریں, یوٹیوب کا استعمال کریں, یہ ساری چیزیں گھر میں آتی ہیں. بہت سے لوگ ایسے ہیں کہ جن کے گھروں میں ٹی وی نہیں ہے مگر انٹرنیٹ کے آلے سے ٹی وی سے زیادہ بری چیزیں اس پر دیکھتے ہیں. یہ تو گھر میں نحوست نہیں آئے گی تو کیا آئے گی؟ اور اگر ایسا ہے کہ بھائی ہم دینی پروگرام دیکھتے ہیں, تو بھائی دینی پروگرام کون سے دینی پروگرام آپ دیکھتے ہیں؟ اس کے اوپر کون محقق عالم ہے کہ جس کا آپ پروگرام دیکھتے ہیں اور جس کے پروگرام دیکھنے سے آپ کو فائدہ ہوگا؟ اور پھر یہ ہے کہ اس کے ساتھ ساتھ آپ صرف دینی پروگرام دیکھتے ہیں, بیوی صرف دینی پروگرام دیکھتی ہے, آپ دونوں صرف دینی پروگرام دیکھتے ہیں. بچے بڑے ہوں گے اس کے بعد کیا ہوگا؟ گھر کا ماحول ایسا بناؤ کہ ٹی وی کے بغیر ہی سب یوز ٹو ہو جائیں. ٹی وی نہیں ہوگا, 2 گھنٹے بچیں گے روزانہ کے, 3 گھنٹے بچیں گے, 1 گھنٹہ بچے گا, اس کو اچھے کام میں لگاؤ. اللہ تعالیٰ شان ہو بھائی توفیق عطا فرماوے. تو یہ جو
दीनी प्रोग्राम्स आप समझ रहे हैं, इनको दीनी प्रोग्राम मत समझिए, ये गुमराही के प्रोग्राम्स हैं। इनके जरिए दीन बर्बाद किया जाता है, दीन खराब किया जाता है, लोगों के जहन हक से दूर किए जाते हैं। तो अर्ज ये कर रहा था टीवी की मिसाल देकर कि घर में टीवी है तो उस बुरे अमल की वजह से बुराई फैलेगी, और घर में अगर टीवी नहीं है, उसकी जगह पर नमाजें हैं, उसकी जगह पर किताबों को पढ़ना है, किताबों का मुताला है, तो उसकी वजह से अच्छाई फैलेगी। तो बुराई अच्छे काम से अच्छाई फैलेगी, बुराई काम से बुराई फैलेगी। हजरत जी मौलाना मोहम्मद यूसुफ साहिब कांदरवी रहमतुल्लाह अलैह इरशाद फरमाते थे कि बुरी बात मत करो, अच्छी बात करो, बुरी बात मत करो, अच्छी बात करो। किसी के घर में कुछ गड़बड़ हुई है वो बात मत करो, किसी ने आप पर जुल्म किया है बात मत करो, बुरी बात मत करो, अच्छी बात करो। क्यों? बुरी बात करोगे तो बुराई फैलेगी, अच्छी बात करोगे तो अच्छाई फैलेगी। बुरी बात मत करो, बुराई फैलेगी, अच्छी बात करो, अच्छाई फैलेगी, अच्छाई फैलेगी। ये बुरी बात जब हम करते हैं, यहाँ ये जिम्नन ये बात भी अर्ज कर दूं है कि भाई ये अफजल ने मेरे साथ ऐसा किया, अफजल ने मेरे साथ ऐसा किया, अफजल ने मेरे साथ, इतना बोलते हैं, इतना बोलते हैं, इतना बोलते हैं, इतना बोलते हैं हम उस बुरी बात को कि अफजल के अंदर जो ये एक बुराई है वो 99 बुराइयां बन जाती है, और जो 99 खूबियां हैं वो एक रह जाती है। इसलिए कि उसका तज़किरा ही नहीं करते। ये कभी कहते ही नहीं कि भाई जब मैं इंग्लैंड आया था तो अफजल ने मुझे अपने घर में रखा था, जब मैं इंग्लैंड आया था तो 6 महीने तक मुझे नौकरी नहीं मिली थी, उसने मुझे खिलाया पिलाया था, जब भी मुझे पैसे की जरूरत पड़ती थी वो बिल्कुल हाजिर था, मेरे पास गाड़ी नहीं थी, जहां कहीं मुझे जाना होता था वो मुझे अपनी गाड़ी में ले जाए। ये 99 खूबियां, और एक आखिर में कुछ छोटी मोटी बात हो गई उसका इतना तज़किरा, इतना तज़किरा। और जब हमारी किसी से अनबन हो जाती है, बिगाड़ हो जाता है, तो हम सही जाविये से देखने के लिए तैयार ही नहीं होते, उसे हम उल्टे जाविये ही से देखते हैं, उल्टे। यहां तक कि माँ बाप के साथ भी ऐसा मामला हो जाता है, माँ बाप के साथ भी उल्टे जाविये से देखते हैं, भाई का भाई से उल्टे जाविये से देखते हैं। अब ये कितनी खैर खाही के साथ हमसे मुलाकात होगी, मगर नहीं। तो मुस्बत सोच अपने अंदर पैदा करो, अच्छा हुस्न ज़न, अच्छा गुमान के नहीं हो गई गलती, इनसे कोई हर्ज नहीं, हो सकता है मेरी गलत फहमी हुई हो सकता है उसने कोई गलती न की हो, और अगर गलती की है तो इसमें क्या होगा, ये गलती की है, थोड़ा मैं एहतियात करूंगा, अच्छा आदमी है, ऐसा आदमी कहाँ मिलेगा, इसकी इस्लाह हो जाएगी, कोई बात नहीं, मैं गलती माफ कर दूंगा, मैं कोशिश करूंगा कि मेरे जरिए इसके अंदर ये जो बुरी आदत है वो दूर हो जाए। ये तो एक जैम है, जैम, इसको खोना नहीं चाहिए, मगर ये तबीयत हम लोगों की नहीं है। तो भाई अच्छी बात फैलनी चाहिए और बुरी बात फैलनी नहीं चाहिए। तो हमारे घरों के अंदर बहुत से लोग जो हैं वो आजकल हमारे यहाँ वजीफों के सहारे पर जिंदगी गुजारने का रिवाज बहुत आम हो गया है। वजीफे, कोर्ट में केस है, कोई वजीफा है, रिज्क की तंगी है, कोई वजीफा है, बच्चे बिगड़ गए हैं, कोई वजीफा है वजीफा। और बीमारी होती है, बीमारी, तो बीमारी में वजीफा शायद पढ़ तो लेगा, मगर वजीफे से ज्यादा यकीन डॉक्टर पर होता है। अगर डॉक्टर किसी मरीज को ऐसा कहे कि भाई देखो आपको ये बीमारी हो गई है, ये इलाज छोड़ो सब चक्कर, ये वजीफा आप पढ़ लिया करो ना, भाई आप हमें अपॉइंटमेंट दीजिए, हमें टेस्ट के लिए भेजिए। उसके लिए इंडिया का भी सफर करते हैं, जर्मनी का भी सफर करते हैं, यहाँ का वहां का, हर जगह का, वहां वजीफा सिर्फ नहीं, और दीन के मामले में बस वजीफा। अगर ऐसा कहो कि भाई देखो 5 वक्त की नमाज पढ़ लिया करो, इससे कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो शख्स 5 वक्त की नमाज एहतिमाम से पढ़ता है, घर से रिज्क की तंगी दूर होती है और घर में रिज्क में बरकत होती है। नहीं, वही 5 वक्त की नमाज में वजीफा दे दो, बस वजीफा। और अब तो वजीफे वाले भी कम रह गए, इसलिए उसमें भी कुछ ना कुछ तो करना पड़ता है ना, रोजी के लिए भी अल्लाह का नाम तो लेना पड़ता है ना वजीफे में। तो हम तो अल्लाह का नाम लेने के लिए तैयार ही नहीं है, न नमाज के जरिए न वजीफे के जरिए। तो सीधा साधा कि बाजू पर कोई तावीज बांध सके, ऐसा है कि नहीं? कोई तावीज जो हम वॉलेट में रख दे कि हमें कुछ करना ना पड़े, आप सब कुछ करो हमारी तरफ से। अजीब बात है, वजीफे
حضرت مولانا یعقوب صاحب مجددی بھوپالی رحمۃ اللہ علیہ بہت بڑے بزرگ گزرے ہیں بھوپال میں، بڑے بزرگوں میں سے گزرے ہیں، اور ان کی باتیں جو ہے عجیب و غریب تھی. حضرت مولانا علی میاں ندوی صاحب رحمۃ اللہ علیہ خود ان کی مجلسوں میں جایا کرتے تھے، اور حضرت مولانا علی میاں ندوی صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے ان کے ملفوظات قلم بند کیے ہیں. تو کتنے اونچے پائے کے بزرگ ہوں گے. تو ان سے کسی نے وظیفوں کی حقیقت پوچھی کہ حضرت وظیفے کی حقیقت، تو حضرت اسے سمجھانا چاہتے تھے. تو حضرت نے ادھر ادھر دیکھا تو انڈیا پاکستان میں کھلے گھر ہوتے ہیں، تو ایک پولیس نظر آ گیا، پولیس وہاں کھڑا تھا. تو حضرت نے فرمایا کہ وظیفے کی حقیقت تو بعد میں بتاؤں گا، اس پولیس کو جا کر کے برطرف کرو، اسے سیک کرو. تو کہا کہ حضرت وہ تو ایسے تو سیک نہیں ہوگا. کہا جا کر کے کہو نا اسے کہ میں نے تمہیں برطرف کر دیا. تو کہا کہ حضرت اس سے تو کچھ نہیں ہوگا. کہا کہ یہ تسبیح لے جاؤ میری، اور تسبیح لے جاؤ اور اس کو کہو کہ میں نے تمہیں برطرف کر دیا، میں نے تمہیں برطرف کر دیا، میں نے تمہیں برطرف کر دیا. 100 مرتبہ شاید ہو جائے. کہا کہ نہیں حضرت اس سے بھی نہیں ہوگا، ڈنڈے کھانے پڑیں گے. تو 1000 مرتبہ، 1,00,000 مرتبہ شاید ہو جائے. کہا کہ نہ. تو کہا اسے برطرف کرنے کا طریقہ کیا ہے؟ کہ برطرف کرنے کا طریقہ یہ ہے کہ مجھے پولیس میں بھرتی ہونا پڑے گا. سمجھدار آدمی تھا وہ. پولیس میں بھرتی ہونا پڑے گا، میں ایک عام افسر بنوں گا، عام افسر بنوں گا، اور پھر مجھے بہت محنت کر کے اپنے جوہر دکھانے پڑیں گے تو مجھے پروموشن ملے گا. اور پروموشن ملتے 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 جب میرا مقام اونچا ہو جائے تو میرے ایک اشارے سے برطرف ہو جائے گا. تو حضرت فرمایا کہ اب تجھے وظیفے کی حقیقت سمجھ میں آئی. جب تک تیرا اللہ کے یہاں کوئی مقام نہ ہو، 1,00,000 مرتبہ پڑھتا رہے، کچھ نہیں ہوگا. اور جب اللہ کے یہاں تقوی کی برکت سے، دینداری کی برکت سے مقام ہو جائے گا، ہاتھ اٹھانا تیرا کام ہے اور نصرت نازل کرنا تیرے رب کا کام ہے. اصل چیز یہ ہے اللہ تعالی شانہ سے تعلق. یہ وظیفے کیا کہہ رہا تھا وظیفے کے بعد؟ تو بہرحال بات یہ عرض کر رہا تھا میرے بھائیوں کہ آج کل جو ہے یہ وظیفے کے چکر میں ہم لوگ پڑ جاتے ہیں. اصل چیز جو کرنے کی ہے وہ ہے کہ اللہ تعالی شانہ کا تعلق پیدا کرو. اللہ تعالی شانہ سے تعلق پیدا کرو، اچھے اعمال کرو، برے اعمال سے بچو. گھروں کے اندر جو ہے نیکی لاؤ، اچھائی لاؤ، اور اچھے علماء کے پاس بیٹھو. دیکھو پہلے میں عرض کر چکا ہوں کہ علماء کی طرفداری ہمارا کوئی مقصد نہیں ہے. ہر عالم کے پیچھے چلنے والے 5-25 ہوتے ہی ہیں. ایسا نہیں کہ ان کو کوئی کمی ہے، یہ کوئی فالوئنگ کی بات نہیں ہے، اس میں ہمارا فائدہ ہے. اور اگر ہمیں ایسے علماء میسر ہیں ابھی اس وقت، تو ایسا ضروری نہیں کہ بعد میں بھی ایسے علماء میسر ہوں گے. تو جس کا جہاں جہاں تعلق ہو سکے تعلق پیدا کرو، اور تعلق پیدا کر کے ان سے استفادہ کرو، فائدہ اٹھاؤ. مجلسوں میں جاؤ. میں تو ہمیشہ کہا کرتا ہوں کہ مت جاؤ روزانہ، ہفتے میں 1 مرتبہ جاؤ. مت جاؤ ہفتے میں 1 مرتبہ، مہینے میں 1 مرتبہ جاؤ. کوئی تو تعلق رکھو اور تعلق رکھ کر کے فائدہ اٹھاؤ. وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ.